पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश की सिविल सर्विस और फौज की बनावट, साख्त और घड़त एक जैसी है, इसलिए कि उन्हें अंग्रेज ने बरतानवी इस्तेमार के तहफ़्फ़ुज़ और नौआबादियाती तसल्लुत के उसूलों में गुंधे हुए धागे से बोना है। अफ़वाज के लिए तो ईस्ट इंडिया कंपनी के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 1600 ईस्वी में ही भर्ती कर ली गई थी और ये तकरीबन 173 साल तक हिंदुस्तान में बरतानवी तिजारत का तहफ़्फ़ुज़ करती रही। हिंदुस्तानी फौज में मुसलसल मकामी अफराद को भर्ती किया जाता रहा और साथ ही हिंदुस्तान पर कब्जे का मंसूबा भी बनता रहा। सराजौल-दौला का बंगाल इस फौज का पहला निशाना था। 1757 की जिंगे पिलिसी ईस्ट इंडिया कंपनी की अफवाज की पहली फतह थी, जो एक जर्नल सैयद मीर जाफर अली खान बहादुर की गद्दारी से मुमकिन हुई। आगाज में बंगाल की हुक्मरानी इसी मीर जाफर को ही दे दी गई, लेकिन गद्दारी का ये सिला ज्यादा देर कायम न रहा और अंग्रेज खुद हुक्मरान हो गया। शुरू में बगैर किसी कायदे कानून हुकूमत चलाई जाती रही, मगर 1793 में एक सिविल सर्विस का ढांचा मुतारफ करवाया गया। इस ढांचे को कॉर्नवालिस कोड कहते हैं। 1 मई 1793 को नाफिज होने वाले इस ज़ाब्ते के मुताबिक ईस्ट इंडिया कंपनी की सर्विस को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया: महसूलात, अदलिया और तिजारत। अदलिया और महसूलात के अफसरान पर तिजारत करने की पाबंदी आयद थी ताकि उनका इससे किसी भी किस्म का मुफाद वाबस्ता ना हो। इस कुर्बानी के बदले उन्हें इंतहाई अहम हैसियत देकर शानदार मुराआत और तनख्वाहों से नवाजा गया। महसूलात के अफसरान ही से बाद में कलेक्टर, डिप्टी कलेक्टर और डिप्टी कमिश्नर के ओहदों का इर्तिका हुआ और आखिरकार डिप्टी कमिश्नर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का एक ऐसा ओहदा तख्लीक किया गया जो न सिर्फ एक जिला का इंतजामी सरबरा था, बल्कि अपने जिला की हुदूद में वो अंग्रेज वाइसराय के इख्तियारात रखता था। कई एकड़ों पर फैली उसकी रहाइशगाह थी और उसकी तनख्वाह इस कदर ज्यादा थी कि इसके जहन में करप्शन, बददियानती या किसी किस्म के कारोबार का तसव्वुर भी आना मुहाल था। आखिरी दफा जब अंग्रेज ने तनख्वाहों पर नजरसानी की तो एक डिप्टी कमिश्नर की तनख्वाह कम अज कम 2000 रुपए थी, जबकि उस दौर में एक क्लर्क की तनख्वाह सिर्फ 12 रुपए माहाना थी। इसी तरह अदलिया को माली मसाइल से आज़ाद रखने के लिए सेशन जज की तनख्वाह डिप्टी कमिश्नर से भी ज्यादा रखी गई थी। सिविल सर्विस की तरह यूं तो अफवाज की तनख्वाहें भी बेहतर थीं, मगर वो मुराद के एतबार से सिविल सर्विस का हरगिज मुकाबला नहीं करते थे। अलबत्ता उन्हें मुराद अता करने के लिए अंग्रेज ने एक तरीक़ाकार वज़ा कर रखा था कि अफवाज में से बेहतरीन अफसरान को सिविल सर्विस में भेजा जाता था। सुंडेमन, लॉरेंस, लिटन, बारंस, लाइल वगैरह के जिनके नाम पर आज शहर या शाहराहें मौजूद हैं, ये सब अंग्रेज सिविल सर्विस के वो अफसरान थे जो पहले फौज में अपनी खिदमात सरंजाम देने के बाद सिविल सर्विस में आए थे। पाकिस्तान में उसकी मिसाल सिकंदर मिर्जा की है, जिसने 1920 में ब्रिटिश आर्मी में कमीशन लिया। बंगाल के इस ऑफिसर ने 1920 ही में वजीरिस्तान की जंग में अपने मुसलमान पश्तून भाइयों पर गोलियां चलाकर अंग्रेज का दिल जीता और उसके सिले में इसे सिविल सर्विस में भेजकर 1926 में अलीगढ़ में असिस्टेंट कमिश्नर लगा दिया गया। सिविल सर्विस में नौकरी के साथ साथ उसे फौज में भी मुसलसल प्रमोशन दी जाती रही। वो तरक्की पाकर हजारा का पॉलिटिकल एजेंट बना तो 1927 में इसे साथ ही फौज में कैप्टन भी बना दिया गया। आखिरी दफा जब वो सेक्रेटरी दिफा के ओहदे से सदन पाकिस्तान बना तो वो मेजर जनरल के ओहदे पर फाइज था। सदारत के ओहदे पर ही उसने 7 अक्टूबर 1958 को अपने जूनियर पार्टनर और फौज के सरबरा अयूब खान के साथ मिलकर मार्शल लॉ लगाया, मगर सिर्फ 20 दिन बाद 27 अक्टूबर 1958 को जब जस्टिस मुनीर ने यह फैसला दिया कि ताकत ही असल कानून होती है, तो उसने सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी की 200 साला बिसात उलट कर रख दी। अब मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी सीनियर पार्टनर बन गई और सिविल ब्यूरोक्रेसी जूनियर की सतह पर आ गई।
اس اہم تبدیلی کے بعد کے 65 سال اس ملک میں افواجی پاکستان کے عروج اور سول سروس کے زوال کے سال ہیں۔ بظاہر دونوں ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے اس ملک کے عوام پر بے دریغ حکمرانی کرتے رہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ دونوں کی مراعات یہاں تک کہ اختیارات میں بھی نمایاں فرق آتا چلا گیا۔ ایوب خان اور یحییٰ خان کے 12 سال اس پرانی شادی کے مرتب کیے گئے نئے اصولوں کے ابتدائی سال تھے۔ سول سروس نے انتہائی آسانی اور خوش دلی سے طاقت کے اصل مرکز فوج کے سامنے اپنا سر نگوں کر دیا، اور اب عوام پر حکمرانی کے تمام حربے فوج کے جرنیلوں کی چھاؤں میں استعمال کیے جانے لگے تھے۔ فوج سے سول سروس میں لوگوں کو بھیجنے کا سلسلہ بھی جاری رہا، مگر اس عرصے میں ان کا معیار برقرار رکھا گیا۔ کیپٹن کی سطح کے ایسے افراد کو سول سروس میں بھیجا جاتا جو ملٹری اکیڈمی میں اعزازی تلوار کے مستحق قرار پائے ہوتے تھے، جیسے کیپٹن احسان وغیرہ۔ لیکن وقت کے ساتھ سول سروس میں بھیجے جانے والے افسران خالصتاً سفارش اور اقربا پروری پر بھیجے جانے لگے، جس کی بدترین مثال مریم نواز کے شوہر نامدار کیپٹن صفدر کی ہے۔ ایسے افسران کی ایک طویل لسٹ ہے جو کسی جرنیل کے بیٹے، داماد، بھانجے، بھتیجے تھے یا پھر ان کے لاڈلے ADC رہے تھے۔ اس 65 سال کے عرصے میں اتنا پانی پولوں کے نیچے سے گزر چکا ہے کہ اب دونوں گروہوں کی صورت ہی پہچانی نہیں جاتی۔ وہ سول سروس جس کی بنیاد پر انگریز نے ایک ایسا نظام قائم کیا تھا جس کے ذریعے وہ عام ہندوستانیوں کو خوش رکھنے کے لیے ان کے درمیان عدل قائم کیا کرتی، اور یہ افسران رشوت و بددیانتی سے پاک ہوتے۔ البتہ یہ سول سروس تاج برطانیہ کے خلاف بغاوت کو کچلنے اور اس کے اقتدار کو قائم کرنے کے لیے عوام پر کسی بھی قسم کا ظلم روا رکھنے کے لیے تیار رہتی۔ یہی وجہ ہے کہ 1857 کے بعد 90 سالہ اقتدار میں انگریز نے اس ہندوستان کے وسائل کو بے دریغ طریقے سے لوٹا، لیکن عام آدمی کو بہت حد تک مطمئن رکھا۔ دوسری جانب انگریز نے اپنی افواج کو عوام سے اتنا دور رکھا کہ عام آدمی کا سایہ بھی ان پر نہ پڑے، تاکہ بوقت ضرورت عوام کو دبانے کے لیے ان کا خوف ہی کافی ہو۔ شہروں سے کئی میل دور کنٹونمنٹ بنائے گئے اور فوجیوں کو سول علاقوں میں آنے کے لیے باقاعدہ اجازت نامہ حاصل کرنا پڑتا۔ لاہور کا سول علاقہ چیرنگ کراس پر ختم ہو جاتا تھا اور کنٹونمنٹ کئی میل دور میاں میر سے شروع ہوتا۔ گزشتہ 65 سال میں سول سروس کے ڈھانچے کی مسلسل تباہی جاری رہی، اور ایک لمحے کے لیے بھی اس کو گرانے کی رفتار میں کمی نہ آئی۔ افواجی پاکستان کے جرنیل ہوں یا سیاستدانوں کے وزرائے اعظم، سب نے سول سروس کے مضبوط ڈھانچے کو اول تو کمزور کر کے اپنے حق میں نرم کرنا چاہا، اور پھر مسلسل شکست و رخت سے اسے تباہ و برباد کر دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی 1973 کی سول سروس ریفارمز اور پرویز مشرف کی 2001 کا ناظمین کا نظام اس تباہی کی واضح مثالیں ہیں۔